बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ में शमशाद मांगट। गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद की सब्ज़ी मंडी में बड़ा शोर गुल रहा। वहाँ के ताजर इकट्ठे थे। वो कह रहे थे हमारे एक ताजर को अगवा कर लिया इस्लामाबाद पुलिस ने, सब्ज़ी मंडी थाना ने, और वो उसको उठा के ले गई है। लेकिन हम आपके सामने दोनों तरफ की पिक्चर रखेंगे, दोनों रुख आपके सामने रखेंगे कि ताजरों का क्या मौक़िफ़ था, और दूसरी तरफ जो बंदा मुतासरा है नुमान, जो कि चीनी का कारोबारी है, चीनी का सौदागर है, कह ले चीनी यहाँ पे फ़रोख्त करता है, उसके बारे में मालूम हुआ है कि उन्होंने करोड़ों रुपए की चीनी यहाँ फ़रोख्त की थी, उनको पैसे नहीं मिल रहे थे। बहरहाल पहले तो आप ये सुने ना वीडियो, जो हमारे ताजर हज़रात, कल एहतजाज हुआ, उन्होंने धमकी दी थी, डेडलाइन दी थी इस्लामाबाद पुलिस को कि अगर हमारा ताजर भाई रिहा ना किया गया तो हम फिर बहुत ज़्यादा सख्त एहतजाज करेंगे। पहले ये उनका मौक़िफ़ सुन लें। ये इशफाक अब्बासी साहब और उनके साथी जो हैं एहतजाज कर रहे हैं। ये देखें जी, इस्लामाबाद पुलिस के एहलकार और ये थाने के सामने एहतजाज हो रहे। ये एक भाई साहब हैं जी, ये वीडियो पे बना रहे हैं, और ये देखें कितनी बगैरती और बेहिसी है। थाना सब्जी मंडी जो मैं समझता हूँ कि यहाँ गुंडागर्दी का किरदार अदा कर रहा है। इन्होंने रात को हमारे एक ताजर को अगवा किया और आज यहाँ थाने में नहीं बल्कि आपसे भेजा में किसी नामालूम जगह के ऊपर रखा गया है। मुझे बताएं कि क्या ताजर ये चीज बर्दाश्त करेंगे? और यहाँ जो है पैसे के बलबूते के ऊपर पैसे वसूल करके ताजरों को अगवा किया जाता है। हम थाना की ये गुंडागर्दी नहीं बर्दाश्त नहीं करते। नहीं मंजूर, ना मंजूर। और मैं आपको आम एसएचओ साहब को 20 मिनट का टाइम देते हैं। 20 मिनट के बाद पूरी मंडी बंद करके हम आईजीपी इस्लामाबाद रोड बंद करेंगे। क्या आप इस बात को तैयार हैं? इंशाअल्लाह। हम किसी सूरत ये गुंडागर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे। बात ये है कि अभी सिर्फ एसएचओ साहब, मैं आपको ये कन्वे करता हूँ कि खुदारा ये बदमाशी यहाँ पे नहीं चलेगी। यहाँ ताजर जो अपना रोजगार कमाने आते हैं, यहाँ हलाल रोजी के लिए आते हैं, लेकिन आप यहाँ अगर ताजरों को अगवा करके और ऐसे अगवा कारों की पुष्पनाई करेंगे, खुदा की कसम ये ताजर इस चीज को बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये आईजी साहब आपके नोटिस में भी है। आप मुझे बताएं कि वो नुमान कुरैशी कौन है? 2 नंबर आदमी है जिसके बलबूते पर कभी वो आर्मी का सहारा लेता है, कभी एसएसपी इस्लामाबाद का सहारा लेता है, कभी आईजी इस्लामाबाद का सहारा लेता है, और फिर हमारे ताजरों का अगवा किया जाता है। इस अगवा ऐसी रवायात को हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। एसएचओ साहब, हम पुरअमन शहरी हैं। हमारा एहतजाज मैं समझता हूँ पुरअमन एहतजाज है, लेकिन ये एहतजाज हम आपको वार्न कर रहे हैं कि आप मेहरबानी करके जो हमारा ताजर अगवा किया गया है, अगर उसके खिलाफ एफआईआर है, आप एफआईआर की कॉपी हमारे हवाले करें। अगर एफआईआर है तो आप एफआईआर की कॉपी हमारे हवाले करें, लेकिन अगर एफआईआर नहीं है तो आप बंदा हमारे हवाले करें। नहीं तो आईजी इस्लामाबाद, एसएसपी इस्लामाबाद, हम यहाँ से मंडी मुकम्मल बंद करेंगे। उस वक्त तक हम मंडी नहीं खोलेंगे जब तक हमारे ताजर को हमारे हवाले नहीं किया जाता। अगर एफआईआर है वो कहता हूँ कि अगर किसी उसके खिलाफ कोई एफआईआर है तो वो एफआईआर हमें दी जाए। लेकिन आपने पहले 4 दफा इस बंदे को उठाया, हमारे पास वीडियो मौजूद है, 4 दफा उठाया है। ऑलरेडी अगवा की एफआईआर थाना बराकों के अंदर भी मौजूद है, 22 में भी गए, लेकिन फिर आपने यहाँ से पैसे उठाने के लिए आपने अदालत यहाँ लगाई हुई है। मैं आपको मंडी के 4000 केस देता हूँ, आप इस थाने को बंद कर दें, यहाँ अदालत लगा दें, या किसी जज को बैठा दें, आप अगर पैसे लोगों को वसूल करवा के देते हैं। लिहाजा हम ऐसी बदमाशी को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। मुझे बताएं कि क्या आप इसको बर्दाश्त करेंगे? नहीं। लिहाजा मैं एसएचओ साहब आपको थाने के आगे बड़े पुरअमन तरीके से, ये हमारे ताजर हजरात हैं, मैंने आपको कहा कि हमने शॉर्ट नोटिस पे सिर्फ आपको ये कन्वे कर रहे हैं कि मेहरबानी करके हमारा जो बंदा है उसको हमारे हवाले किया जाए। अगर एफआईआर है तो एफआईआर की कॉपी हमारे हवाले की जाए। हमने अगवाकारों के खिलाफ दरख्वास्त दी है, अभी तक उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। लिहाजा हमारी एक ही गुजारिश है कि या तो एफआईआर हमने एप्लीकेशन दी है, उनके खिलाफ एफआईआर करके
हमारे अगर बंदे के खिलाफ FIR हो तो FIR की कॉपी दी जाए, लेकिन अगर आपसे बजा में आप ताजर को रखेंगे, खुदा की कसम हम ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे, ना हम ऐसा उन्हें देंगे। ये बात सब इस बात पे एग्री है इंशाल्लाह। आज जिस तरह हमारे ताजर भाई को अगवा किया गया, हमें थाने से तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, लेकिन हमें थाने से डर लगता है। यही थाना जो हमारा तहफ़्फ़ुज़ करता है वही ताजर उठाता है। हम इसके खिलाफ भरपूर एहतजाज करते हैं। जिस तरह सदर साहब ने बात की कि अगर 20 मिनट या आधा घंटे के अंदर अंदर अगर ताजर को हमारे हवाले नहीं किया गया तो हम मजबूरी RGP रोड बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे। मैं IG साहब से रोज़ाना गुजारिश करता हूँ, SSP साहब से गुजारिश करता हूँ, DPO साहब से गुजारिश करता हूँ कि भाई इस जो हमारे जो ताजर है इसके खिलाफ जो इन्होंने कोई पता नहीं पर्चा हुआ है नहीं हुआ, किस तरह हुआ, क्या हमें तो नहीं पता। इसके खिलाफ हुआ है, पहली दफा नहीं हुआ, पहले बुजुर्गों को उठाया गया, उसके बाद एक बच्चे को IG ऑफिस के बाहर उठाया गया, हाई कोर्ट के फैसलों के बावजूद इनको उठाया गया। बार बार इनको यहाँ करोड़ों का कारोबार करते हैं, करोड़ों का टैक्स देते हैं, उसके बावजूद इन्हें जीने नहीं दिया जा रहा, मस्जिदों से कभी उठाया जा रहा है, कोई पर्चा भी नहीं दिया जा रहा। ये तो बहुत मैं गुजारिश करता हूँ IG साहब आप खुसूसी तौर पर इस बात का नोटिस लें। बहुत शुक्रिया आपका। देखो हमारी कोई डकैती हो जाए तो पुलिस 2 घंटे नहीं पहुंचती है उसे। एक बंदे को चाकू लग गया, अभी मौत की कश पे है, उसके डॉक्यूमेंट नहीं पकड़ के दिए पुलिस से। और जब बाहर से कोई इनको पैसे देता है, दे के इनको हमारे खिलाफ बोलता है तो हमारे ताजरों को उठा के तो अगवा कर ले जाते हैं। देखो डकैत को नहीं, गोली मारने वाले को नहीं उठाएंगे, और जो पैसे देगा पैसे वालों को उसके दूसरे के खिलाफ ये कार्रवाई करेंगे। इसकी गुंडागर्दी हम पुलिस को नहीं चलने देंगे, ऐसी गुंडागर्दी नहीं उन्हें देंगे, नहीं उन्हें देंगे, नहीं उन्हें देंगे। इंशाल्लाह हम दुकान भी बंद रखेंगे जब तक ये गुंडागर्दी खत्म नहीं होती है थाने से। भी इस बात की निशानदेही करवाई आपने, उनसे मीटिंगें भी करवाते रहे, इन ताजरों को लेके भी यहाँ जाते रहे। क्या IG साहब ने इसकी सुनवाई की है या क्या आपको रिस्पांस मिला? जनाब सदर साहब, इशफाक साहब, महमूद साहब, अली अफ्ताब साहब, जनरल सेक्रेटरी भी यहाँ खड़े हैं। पहले भी ईद के ऊपर ऐसा वाक़या हुआ है, नईम साहब है हमारे बुजुर्ग, उनको उठा के लाया गया। उस वक्त हमारी खड़े हैं इशफाक साहब, इनके एफर्ट से, सबके एफर्ट से, मंडी की जो यूनियन है उसके एफर्ट से हमारी IG साहब से मीटिंग हुई। IG साहब ने SHO साहब को उस वक्त वार्न किया जी कि केस अदालत में, लिहाजा आप पुलिस जो है किसी बंदे को हरासमेंट नहीं करें। मगर आज दूसरा दिन है, कल रात से बंदे उठाए हुए, या तो उनके खिलाफ FIR दें तो या क्या नाम है इसका हमें बंदे दें। अगर SHO साहब मौजूद हैं या सीनियर अफसर कोई मौजूद है वो आए, आके बताएगी कि ये बंदे हमारे कहाँ पे। अगर वो रात से इनका मौक़िफ़ ये है जी कि हमारे पास नहीं है, हमारे पास इंस्ट्रक्शन मौजूद है कि बिल्कुल 933 नंबर गाड़ी है और मुनीर वड़ाइच है जिसने बंदूक का अगवा किया है। अगर बंदू के खिलाफ FIR है, हमें FIR दी जाए। FIR नहीं होती तो हमने एप्लीकेशन दी है, उसके खिलाफ FIR दी जाए। ये हमारा मौक़िफ़ है और बिल्कुल कैटेगोरिकली हम ये कहते हैं कि भी उन्होंने ही उठाया था, मुनीर वड़ाई साहब ने ही मस्जिद से उठाया। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हम उस वक्त तक मंडी नहीं खोलेंगे जब तक हमारे ताजर को बाजियाब नहीं किया करवाया जाता, समझिए। और अगवाकार कौन है? मुनीर वड़ाइच है। बिल्कुल कैटेगोरिकली मैं कह रहा हूँ कि वो पैसे लेके ये सारे काम, ये धंधा कर रहे हैं मंडी के अंदर। यहाँ पे जो है टोटली चर्च हीरोइन फरोख्त करने में नंबर 1 पे है, समझिए। यहाँ मंडी के अंदर सारा दिन क्राइम का जो है इंचार्ज वही है। यहाँ पे जितना भी क्राइम हो रहा है वो उसकी निगरानी में हो रहा है। तो बात यह है कि IG इस्लामाबाद और SSP इस्लामाबाद, DIG इस्लामाबाद में आपसे गुजारिश करता हूँ कि खुदारा यहाँ ताजरों के साथ ये खेल न खेला जाए। अगर आप ये कहते हैं कि इस तरह से लोगों को पैसे वसूल करवा के देते हैं तो आप इस थाने को बंद करें, यहाँ पे अदालत लगा लें, अपनी एक अदालत लगा लें और फिर लोगों को पैसे वसूल करवा के दें। हम भी आपके पास 2-4 हज़ार केस लेके आ जाएंगे। बंद कर देना, अदालतें बंद कर दें और यहाँ पे लेके आए। या पहले साबित करें कि वो पैसे हैं भी या नहीं, पहले साबित करेंगे कि जबकि वो जो मुतासिरीन हैं, जो अगवाकार हैं, जिनको अगवा किया गया, उनका ये क्लेम है, बल्कि उनके पास एविडेंस है कि 10 करोड़ रुपए पहले वो दे चुके हैं। मतलब पहले तो साबित ये करना है कि वो पाया कि पैसे उन्होंने देने भी है कि नहीं देने। 10 करोड़ इन्होंने लेना है उनसे। तो इसके लिए जो है वो जिस तरह ये सारे हजरात कह रहे हैं कि मंडी के क्राइम अगर आप देख लें तो वो किस हद तक पहुंच चुके हैं, उस तरफ कोई तवज्जो नहीं है। लेकिन वो जी तो नाज़रीन, आपने उनका मौक़िफ़ सुना। अब एक और हमारे पास वीडियो जो थाने के अंदर बनी, ये थाने के अंदर सारी बात तय हो रही है
کہ نعمان صاحب جو ہیں جن کا تعلق خوشاب سے بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے یہاں پہ مختلف تاجروں کو تقریباً 1.25 ارب روپے کی وہ چینی جو ہے وہ فروخت کی تھی، تو 1.25 ارب روپیہ ان کا ریکور نہیں ہو رہا تھا. لیکن اب اس میں سچ کتنا ہے جھوٹ کتنا ہے اس پہ ہم بعد میں بات کرتے ہیں. پہلے یہ تھانے کے اندر جو جرگہ ہو رہا ہے وہ ویڈیو بھی دیکھ لیں آپ. آپ بول رہے ہیں آئی صاحب تھوڑی تجھے معلوم تکلیف دے رہے ہیں. ایک معاملہ ہے کیسا سا جرگہ کیتا سا G9 نے اندر وہ سپیکر کھلا ہوا سارے بندے ایسے تھے بیٹھے ہوئے ہیں سارے منڈی میں موزین بھی ہے تو سنے مالکوٹ میں بھی 2-4 بندے بیٹھے اس تو بعد تھانے بھی جیسا بیٹھے ہیں. اللہ نے نزدیک ایسا جانے نال کوئی تو سکولا کمنٹس کرنے چاہنے ہیں کہ گل یہ ہے کہ اس جرگے نے اندر ایسا G9 بھی بیٹھے سے ہیں تو بہنے تو بعد ایسا 2 فرقے سننے تو بعد اتنے 3200 گڈی اپروو ہوئی نہیں ہوئی چینی نہیں ہوئی. پھر اس تو بعد ایسا کتنے پیسے تو سمی کی آفر دیتی ہے کہ بھائی اتنے نال گل کرو نے تو اس معاملے ہی ختم کرا وائنڈ اپ کرا سیٹلمنٹ کرنے ہیں انہوں نے 8 کروڑ پہ آخیا انہوں تسے آخیا سا یا تسا اپنے کولا آخیا نہیں صاحب نہ کی مطلب ہے اسی 4 ٹریک وائے وائے کی موجود ہے سا انہوں آخیا تھا دستا ہویا ٹھیک ہوئی گا کروڑ روپیہ پا جگہ سے کہ میں اگر منی بتا نہیں اگر کوئی معاملہ ہے تو میں منی چیک کرا کچھ سنا نہیں کرا جگہ میں آ بالکل یہ گل بالکل یہ گل آئی صاحب بہت مہربانی اے سڑے آئیو صاحب انہوں نے گل کری کر لو جی آئی صاحب السلام علیکم. اللہ کا شکر ہے صاحب کیسے ہیں ٹھیک ہے جی. اب آپ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں نا واقعی ادھر 3200 گاڑی کی بات ہوتی ہے اور سیٹلمنٹ کے طور پہ وہ 8 کروڑ دے رہے تھے. جی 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 آپ کے پاس سے کوئی نہیں کہتا ایسے کوئی کہتے تو آپ کوئی نہیں کہہ سکتا ہے. نہیں نہیں ایسے کو کہہ نہیں سکتا 8 کروڑ کو معمولی رقم ہے. انہوں نے آپ سے کہا تو ہوا ہے نا. ٹھیک ہے چلیں تھینک یو بھائی صاحب تھینک یو. جی تو ناظرین آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی. اب یہ دونوں طرف کا موقف ہے. اسٹوڈیو میں میرے ساتھ موجود ہیں جناب ملک بشیر صاحب. ملک بشیر صاحب بھی صحافی ہیں اور اس معاملے کو انہوں نے بڑے قریب سے دیکھا ہے. ان سے میں جاننا چاہوں گا کہ ملک صاحب یہ جو نعمان صاحب ہیں یہ کب سے کاروبار کر رہے ہیں تو کیا تھانے کے اندر انہوں نے یہ ثابت کیا کہ واقعی 1.25 ارب روپیہ جو ہے سبزی منڈی کے تاجروں سے انہوں نے لینا ہے؟ سب سے پہلے بہت شکریہ سر آپ کا. یہ نعمان قریشی سر 2010 سے کاروبار کر رہا تھا چینی کا. پہلے خوشاب کے اندر کورنور شوگر مل کے ساتھ یہ لوگ اٹیچمنٹ تھی. وہاں سے یہ لوکل سطح پہ خوشاب سرگودا میاں والی مطلب اس سطح پہ انہوں نے کام کیا. 2023 کے اندر ان کی بات ہوتی عبدالرزاق اینڈ سنس جو یہاں پہ راولپنڈی اسلام آباد کے رہنے والے ہیں. ان کے ساتھ ہے عاطف عباسی, کاشف عباسی اور شکیل عباسی. یہ 4 ان لوگوں نے چینی کا انہوں نے کہا بھائی ہمیں چینی چاہیے یہاں پہ ہم نے سپلائی کرنی ہے. ان کی بات آپس میں طے ہوئی. یہ سر تقریباً 1 ارب 22 کروڑ روپے کی انہوں نے چینی لی اور چینی لے کر یہاں پہ مطلب انہوں نے سٹاک کی. پھر ان کے ساتھ جو معاملہ طے تھا اتنے دنوں کے بعد پیمنٹ لینی ہے. تو اس کے بعد جب وہ یہاں پہ نعمان قریشی ان کے پاس آئے پیمنٹ لینے کی تو انہوں نے اسے ٹال مٹول کا مطلب اختیار کی. تو 2-4 مہینے 5 مہینے یہ 2023 کے اینڈ کی بات ہے. پھر 2024 سٹارٹ ہوا تو وہ مطلب اس طرح جرگے کرنے. وہاں پہ اشفاق عباسی صاحب ہیں سر انجمن تاجران کے صدر ہیں سبزی منڈی کی. وہاں ان سے بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا جی اس معاملے کو بیٹھ کے کر لیتے ہیں, چھوڑے جی اس کو تھانے میں نہ لے جائیں. تو وہ ان کی آپس میں 3-4 دفعہ جرگہ بھی ہوتا ہے اور جرگے کے اندر وہ اٹیچمنٹ ساتھ ہیں جو ڈاکومنٹس آپ اسکرین پہ دکھا بھی سکتے ہیں سر. جو مطلب ان کے ساتھ ہوا تھا ایگریمنٹ ہوا تھا اسٹامپ ہوا تھا اتنے پیسے انہوں نے دینے ہیں. تو یہ پیسے انہوں نے دینے تھے. اچھا ایک اور بات بتائیے, یہ نعمان قریشی جو ہیں جو چینی کا کام کرتے انہوں نے کہا جی اشفاق جو ہے عباسی انجمن تاجر اس نے مجھے کہا جی مگر میں آپ کو پیمنٹ اتنی لے دوں گا تو میرا آپ کیا خیال کریں گے کتنے کروڑ اس کے اندر مجھے دیا جائے گا. انہوں نے باقاعدہ ان سے ڈیمانڈ کی
کس نے؟ اشفاق عباسی صاحب نے؟ اشفاق عباسی صاحب نے اس سے نعمان سے نعمان کہ سے میں آپ کے پیسے لے کے دیتا ہوں، مجھے کیا ملے گا؟ مجھے کیا ملے گا، کیا لے اور کیا دے کی پوزیشن انہوں نے اختیار کی. اس کے بعد سر یہ ہوا، آج سے 4 دن بعد پہلے انہوں نے تھانہ سبز منڈی کے اندر ایک جرگہ ہوتا ہے، بلایا جاتا ہے، اس کے جس کی اندر یہ فوٹیج ہے، فوٹیج ہے، بالکل آپ دیکھ رہے ہیں فوٹیج کے اندر اس میں بتایا جاتا ہے ہم آپ کو اتنے کروڑ روپے دیتے ہیں، جتنا انہوں نے بتایا. انہوں نے آخر پہ کہا کہ ہم آپ کو 67 کروڑ روپے دیتے ہیں تقریباً، انہوں نے کہا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے دیا کچھ بھی نہیں ہے. یہ 4 مہینے 5 مہینے سے ایسے ہی سر ڈرامے بازی ان کے ساتھ چل رہی ہے. آج کل ہفتہ مہینہ 10 دن، آخر سر اتنا بزنس مین کون سا ہے جس کے پاس ایک دم 1 ارب 22 کروڑ روپے اتنا پڑا یہ ہو؟ کب دیا تھا 1 ارب 22 کروڑ؟ یہ 2023 کے اینڈ کی بات ہے، تو یعنی اس بات کو تقریباً 1.5 سال ہو گیا. پی ڈی ایم کی حکومت میں؟ جی پی ڈی ایم کی حکومت کے اندر ہی یہ ہوا تھا. یہ تو چینی اب لاسٹ جو ہے وہ جو تاجر جس کو پولیس نے پکڑا تھا اس کو چھوڑ دیا گیا ہے؟ سر پولیس نے پکڑا بھی نہیں ہے، یہ اچھا. سارا ڈرامہ رچایا جا رہا ہے. اشفاق عباسی ڈرامہ خود کر رہا ہے، انجمن تاجران کا صدر. یہ انہوں نے پولیس کے ساتھ انہوں کو کہا جی یہ پولیس والوں نے گرفتار کیا، حالانکہ پولیس گرفتار سر اگر کرتی تو باقاعدہ کیا ایف آئی آر ہی دیتی نا، اور کیا کرنا تھا سر، انہوں نے کیا کرنا تھا اس کو غائب نہیں. کر جب کے. یہ کہہ رہے تھے اتنے تاجر اکٹھے ہوئے، یار دیکھیں اشفاق عباسی صاحب اکیلے کس طرح ڈرامہ کر سکتے ہیں، اتنا پورا سبزی منڈی اکٹھی ہے، تو اس جس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ اغوا کر لیا گیا وہ تاجر کہاں تھا اس وقت؟ سر کہیں بھی نہ، انہوں نے خود کیا ہے، ان کے پاس ہی تھا، انہوں نے خود ہی ڈرامہ یعنی رچایا. تھانے میں بھی نہیں تھا؟ تھانے میں بھی نہیں تھا، کہیں بھی نہیں تھا، آپ چیک کر سکتے ہیں سر. اور سبزی منڈی پولیس کا کوئی موقف جاننے کی کوشش کی آپ نے؟ اس حوالے سے ہماری بات ہوئی ہے سر، انہوں نے کہا ہمارے پاس کوئی ایسا بندہ ہے بھی نہیں. آج سے 3-4 دن پہلے ہم نے انہیں خود بلایا ضرور تھا، انہیں کہا تھا بھائی جو آپ کی رقم ان کے ساتھ ہوئی ہے وہ آپ ان کو رقم واپس کرے، نہ کہ ہم لوگوں نے ان کو بٹھایا. اگر بٹھایا ہوتا تو کون سا ایف آئی آر دیتے، آپ کو بھی پتا سر. نہیں تو اب مجھے یہ بتائیں کہ نعمان صاحب اب اپنا کیس کہاں پہ لے کے گئے ہیں؟ نعمان صاحب نے تو اپیل سر کی ابھی بھی، وہ تو یہی کہتا ہے، وہ تو بیچارہ وہ ریکویسٹ ہی کر سکتا ہے. وہ تو کہہ رہا ہے جی میں ریکویسٹ کر سکتا ہوں آئی جی اسلام آباد سے، وزیر اعظم پاکستان سے. نہیں درخواست دی انہوں نے تھانے میں؟ ویسے تھانے کے اندر انہوں نے باقاعدہ ابھی درخواست دے دیا. اچھا جی تھانے کے اندر درخواست دی تھی، تو تبھی تو تھانے والوں نے بلایا تھا آج سے 4 دن پہلے سر. بہت شکریہ ملک بشیر صاحب. تو ناظرین ہم نے دونوں فریقین کا موقف آپ کو سنا دیا. اشفاق عباسی صاحب یا شکیل عباسی صاحب یا اور کوئی تاجر بھائی جو ہے اپنا موقف دینا چاہے، ہمارا فورم حاضر ہے. لیکن ہم نے دونوں فریقین کی ویڈیو آپ کو دکھا دی ہیں، اور پھر ملک بشیر صاحب نے جو اپنے طور پہ تحقیقات کی وہ بھی آپ کو سنا دی ہیں. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ نعمان بشیر صاحب سے 1.25 ارب روپے کی اگر چینی آئی ہے، کیونکہ کوئی بندہ اتنا دیدہ دلیری سے دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھ سے 1.25 ارب روپے کی، یعنی 1 کروڑ 22 ارب روپے کی چینی لی گئی ہے. یہ کوئی چھوٹی رقم نہیں ہے. ویسے میری ساجد عباسی صاحب جو مارکیٹ کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں، میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ جرگوں کے ذریعے حل ہوا تھا اور ٹوٹل رقم تقریباً 12.5 کروڑ روپے بنتی تھی. لیکن اگر 12.5 کروڑ بھی، میں فرض کر رہا ہوں، میں کوئی منصفی نہیں کر رہا، بالفرض اگر 12.5 کروڑ بھی بنتی تھی تو نعمان کو تو وہ بھی نہیں ملی. یعنی اگر 12.5 کروڑ بنتی تھی تو وہ تو مل جاتی. لیکن نعمان صاحب کا موقف یہ ہے کہ میرا 1 ارب 22 کروڑ روپے بنتا ہے. تو آئی جی صاحب کو چاہیے کہ اس سلسلے میں ایک غیر جانبدار 2-3 بندوں کی پولیس کی کمیٹی بنا دیں، جو بیٹھ کے پہلے تو یہ طے کر دے کہ آیا کس کے پیسے کتنے ہیں، دونوں فریقین کو سامنے بٹھا کے. اور اس میں نعمان چونکہ پردیسی ہے، وہ خوشاب سے یہاں پہ آتا ہے، اس کو پوری طریقے سے شیلٹر دیا جائے، تحفظ دیا جائے. تو باقی تاجر تو چونکہ یہاں کے ہیں، وہ تو اتنے ایک کال پہ سینکڑوں کی تعداد میں اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو یہ اب پولیس کا کام ہے، اسلام آباد پولیس کا کام ہے کہ اس معاملے کو بالکل جو ہے کلیئر کرے کہ کس کا کتنا حق بنتا ہے. کیا واقعی 1 ارب 22 کروڑ کی چینی آئی، یا اشفاق عباسی صاحب جو کہہ رہے ہیں، شکیل عباسی صاحب جو کہہ رہے ہیں، اس میں کوئی وزن ہے. اور یہ تو آپ کو آئی جی صاحب آپ کے اپنے تھانہ سبزی منڈی پولیس کی بتا دے گی کہ انہوں نے تاجر کو پکڑا تھا نہیں پکڑا تھا. پھر یہ اگر فوٹیج ہمارے پاس آئی ہے تو آپ کے پاس بھی آ سکتی ہے، آپ کے پاس بھی پہنچ گئی ہوگی. شمشاد مانگٹ اور ملک بشیر صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.